यू आकाशवाणी जम्मू है, खास खास खबर नाल मोहम्मद अकरम चौधरी। पार्लियामेंट को सरमाई इजलास पालक तो शुरू हो रो है। सरकार ने बुलाई कुल जमाती मीटिंग, वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने सियासी पार्टियां तो पार्लियामेंट को सरमाई इजलास माइनी खेज बनानगी की अपील। जम्मू श्रीनगर कौमी शाहरा पर गड्डियां की आवाजाई बहाल हो गई है। श्रीनगर तो बनहाल बचकार रेल खिदमात भी हुई शुरू। पाकिस्तान ने जिला पुंछ में कब्जा लकीर वर बिला इश्तियाल फायरबंदी माहिदा की खिलाफ वर्जी की। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने अपना अमरीका का हम मनसब नाल बैंकॉक में आज कई मामला में तबादला ख्याल कियो, जिसमें सिक्योरिटी ते दहशतगर्दी भी शामिल हैं। खबरों की तफसील नाल पहला आलम खान हकला। पार्लियामेंट का सरमाई अजलास के मद्देनजर कुल जमाती मीटिंग मुनक्कद हुई, जिसमें वजीर आजम नरेंद्र मोदी, बीजेपी सदर अमित शाह ते हिजबे इख्तलाफ का सीनियर लीडर ने हिस्सों लियो। इस मीटिंग में मरकजी वजीर थावर चंद गहलोत, लोकसभा में कांग्रेस लीडर अधीर रंजन चौधरी, राज्यसभा में हिजबे इख्तलाफ का लीडर गुलाम नबी आजाद ते राज्यसभा में हिजबे इख्तलाफ का नायब लीडर अनंत शर्मा ने भी हिस्सों लियो। यह मीटिंग पार्लिमानी अमूर का वजीर प्रहलाद जोशी ते पार्लिमानी अमूर का वजीर ममलिकत अर्जुन मेघावाल ने बुलाई थी। कांग्रेस लीडर अधीर रंजन चौधरी ने क्यों जे कांग्रेस मौजूदा वक्त का तमाम मसाइल पार्लियामेंट में चावेगी ते दोहा ऐवानों को कम एहसन तरीके नाल वे इस वास्ते सरकार ना उनकी पार्टी पूरी हिमायत देगी। राज्यसभा का चेयरमैन एम वेंकैया नायडू ने भी आज राज्यसभा का मेंबरों की मीटिंग बुलाई। मारा नामा नगार की खबर दीती है जे बख बख मसाइल जिनमें महाराष्ट्र में किसानों की वफात, मैशत की सुस्त रफ्तारी, अयोध्या अराजी तनाजा, पाकिस्तान की तरफों की जारी जंगबंदी की खिलाफ वर्जी ते कौमी राजधानी दिल्ली में बढ़ती हवा की आलूदगी वगैरह पर दोहा ऐवाना में बहस हो सके। लोकसभा का स्पीकर ओम बिरला ने गुजश्ता रोज ऐवान को कम एहसन तरीका नाल कराण वास्ते तमाम पार्टियां तो तावन देन की अपील की। पार्लियामेंट को सरमाई अजलास 13 दिसंबर न अख्ताम वजीर वैगो। जिला रामबन का डिगडोल का मकाम वर तकरीबन 2 तिहाड़ा तुरी गड्डियों की आवाजाई वास्ते मुअत्तल रहने वाली जम्मू श्रीनगर कौमी शाहरा गुजश्ता शाम फिर तो गड्डियों की आवाजाई वास्ते खुल गई है। शाहरा गड्डियों की आवाजाई के काबल होता ही पहला ते कौमी शाहरा पर फंसी गड्डिया ना अगे बदन की इजाजत दी गई ते बाद में दोहा पासा ते निक्की गड्डिया ना अगे बदन की इजाजत दे दी गई। खिता कश्मीर ना मुलक का दूजा हिस्सा नाल जोड़न आली 300 किलोमीटर कौमी शाहरा पर बड़ी गड्डिया ना श्रीनगर तो जम्मू आले पासे ही अगे बदन की इजाजत दी गई है। श्रीनगर तो बनिहाल बिश्कार रेल खिदमात हिफाजती वजूहत की वजह नाल 3 महीना तोड़ी मता अरसा तोड़ी बंद रहने तो बाद आज बहाल हो गई है। गुजश्ता रोज श्रीनगर बनिहाल रेलवे लाइन पर 2 कामयाब आजमाइश तो बाद आज तो वादी कश्मीर में पूरी तरह रेल खिदमत बहाल हो गई है। मरकजी सरकार की तरफ दफा 370 की मनसूखी का फैसला, जिसमें रियासत ने 2 मरकज का जेर इंतजाम इलाकों बनाया गया थो, इसके मद्देनजर वादी कश्मीर में रेल खिदमत 3 अगस्त न मुअत्तल कर दी गई थी। पाकिस्तानी दस्ता ने आज एक बारी फिर फायरबंदी मुआहिदा के खिलाफ वर्जी करता हुआ जिला पुंछ का शाहपुर में सवेरा तकरीबन 10:15 बजे कब्जा लकीर व अगली चौकियों के नाल नाल रिहायशी इलाका ना निशानों बनायो, जिसको भारतीय फौज की तरफों भी मुनासिब जवाब दितो गयो। हुक्काम का मुताबिक दोहा पासा ते आखिरी इतला मिलन तुड़ी गोलीबारी को तबादलो जारी थो। हालांकि पाकिस्तान की तरफों की गई गोलीबारी में इस पास किसी किस्म का जानी या फिर माली नुकसान की काय खबर नहीं है। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने आज ठंड का महीना में 0 ते थला दर्जा हरारत को सामना करण आला लद्दाख वास्ते खास सरमाई दर्जाबंदी डीजल की फ्राहमी शुरू की है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इफ्तिताह करते नवी वजूद में आया मरकज का जेर इंतजाम इलाका वास्ते तेल फ्राहमी के दौरान वजीर मौसूफ ने कहो जे विंटर ग्रेड डीजल इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड नमू करे, जेड़ो शदीद ठंड में तेल की कमी की मुश्किलात के दौरान मदद दे। सरकारी अहलकारों के मुताबिक लद्दाख, करगिल, काजा ते कैलोंग में ठंड गड्डे चलान आला -3% ते थले दर्जा हरारत ठंड नाल डीजल का गड्डिया में जम जान की परेशानी ते दूर चा बनावेगो। तांजे इस परेशानी का निमाड़ा की खातर इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने हाल तलाश गए विंटर ग्रेड डीजल शुरू की हुआ है। पेट्रोल ते कुदरती गैस बारे वजीर धर्मेंद्र प्रधान ते भारतीय जनता पार्टी का लद्दाख ते एमपी जामयांग श्रिंग नमग्याल भी इस मौके पर मौजूद था। इंसानी वसाइल की तरक्की बारे वजारत ने वाजिया की हुआ है जे कश्मीरी रेफ्यूजियों का बच्चा ना जेड़ा वादी में रह रहे हैं उन्हें आला तालीमी इदारा में दाखिला वास्ते मजीद छूट दी जाएगी। यह छूट महज मौजूदा तयशुदा कोटा के तहत ही दी जाएगी। गुज़श्ता महीना वजारत ने फैसलो किया था जे कश्मीरी रेफ्यूजियों वास्ते मौजूदा छूट ना रेफ्यूजी कश्मीरी पंडितों ते कश्मीरी हिंदू कुंभा वास्ते भी दस्तियाब होगी। जेड़ा मुलक का दूजा हिस्सा में आला तालीमी इदारा में 2020-21
سیشن میں داخلو لینو چاہیں۔ وزارت نے یہ فیصلہ نان ریفیوجی کشمیری پنڈتوں واسطے چھوٹ میں وعدہ کی کئی درخواست وصولن تو بعد وزارت داخلہ تے جموں کشمیر سرکار نال گل بات تو بعد لی ہوئے۔ کشمیری پنڈت تے کشمیری ہندو کنبا جڑا بھی وادی میں رہائش پذیر ہیں انہاں اس چھوٹ کو فائدہ چان واسطے انہاں اپنی جگہ کو سرٹیفکیٹ نال رکھنو وے گو۔ جموں تے 32 کلومیٹر کی دوری پر واقع سرونی سر جھیل ماں سیلانی تے مقامی لوکاں واسطے تولن جھیل ماں ہی ماں بوٹ گو مزو لے سکے گا۔ جموں کشمیر سرکار جنگلات کا تحفظ بارے محکمہ تے چیف وائلڈ لائف وارڈن سریش کمار گپتا نے سیاحت محکمہ نے اس واسطے فرمان جاری کر دیتے ہوئے جس سرونی سر جھیل ماں بوٹ کاروائی شروع کی جائے۔ شہر تو تھوڑی دوری پر واقع یا ایک خوبصورت جھیل ہے۔ یہ خبر تم آکاشوانی جموں تے سن رہے ہیں۔ خبروں کا باقی حصہ نال محمد اکرم چودھری۔ اج بینکاک میں وزیر دفاع راجناتھ سنگھ تے امریکی سیکرٹری برائے دفاع ڈاکٹر مارک ٹی ایس پور نے اے ڈی ایم ایم پلس کا حاشیہ ور دو طرفہ میٹنگ کی۔ بھارت تے امریکہ بشکار بدلتا رشتہ ور خوشی گو اظہار کرتا وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے دسیو جے دوواں پاسے تے دو طرفہ تال میل وسیع سطح ور بد گیو ہے جن ماں دفاع تے تحفظ معیشت توانائی دہشت گردی کی روک تے عوام تو عوام بشکار رشتہ شامل ہیں۔ وزیر دفاع نے دسیو جے بھارت تے امریکہ بشکار بھارتی بحر الکاہل خطہ ور آپسی سمجھ بد رہی ہے تے بھارت کو بھارتی بحر الکاہل خطہ یعنی انڈو پیسیفک ریجن واسطے نظریو آزاد کشادہ امن پسند کامیاب کے نال نال اقتدار اعلی تے ملکی سالمیت کی قدر کرنو ہے۔ دوواں وزیراں کے درمیان کافی اور معاملہ ور وی گل بات ہوئی جن ماں خطہ کو تحفظ تے دو طرفہ دفاعی تال میل شامل ہیں۔ وزیر دفاع واشنگٹن ڈی سی ماں اگلے مہینہ ہونے والی 2+2 گفتگو ماں اہم تبادلہ خیال واسطے بھی شدت سنگ انتظار میں ہیں۔ مائیکروسافٹ کا شریک بانی بل گیٹس نے بھارت کی پروگراموں میں صف بندی واسطے تعریف کی ہے جن میں غریب شہریوں نہ فائدہ دین واسطے ادائیگی صحت و صفائی تے پولیو امراض کا خاتمہ نہ ڈیجیٹلائز کرنا شامل ہے۔ انہوں نے کہو جے ان کی تنظیم بل اینڈ میل انڈا گیٹس فاؤنڈیشن کچھ کامیاب عملیہ خیال بھارت ماں امریکی برائے اعظم تے حاصل کرن گا عمل ماں ہے۔ گیٹ بھارت ماں بل اینڈ میل انڈا گیٹس فاؤنڈیشن کی طرفوں طبی دیکھ بھال صحت و صفائی زراعت تے مالی خدمات بارے چل رہے کماں کو جائزہ لین کی خاطر 3 روزہ دورہ ورے ہیں۔ انہوں نے بھارت کی ویکسین صنعتکاری سیکٹر واسطے تعریف کرتا کہو جے بھارت اس ماں پوری دنیا ماں ایک رہبر ہے۔ امداد باہمی ہفتہ کا موقع ور کٹھوا کوپریٹو مارکیٹنگ سوسائٹی ماں چنڈو چاڑن کی تقریب منعقد ہوئی۔ مارا نامہ نگار نال گل کرتا ماں کوپریٹو یونین جموں کا صدر راجیش کمار نے دسیو جس مرکز کے زیر انتظام علاقہ جموں کشمیر کی سوسائٹی عام لوکاں تے کسانہ کی بہبود واسطے کام کر رہی ہے۔ انہوں نے کہو جے جموں کشمیر مرکز کے زیر انتظام علاقہ کا طور ور وجود ماں آن تو بعد ان امید ہے جی سرکار سوسائٹیاں کی بہتری واسطے اہم رول ادا کرے گی نالے بند ہو چکی سوسائٹیاں نہ پھر تے شروع کرن واسطے فنڈز مہیا کراوے گی۔ ضلع عدالت پونچھ ماں گزشتہ روز ایک لوک عدالت کو انعقاد کی ہوگی جس ماں عدالتی افسراں بار ممبراں مقدمہ بازاں تے عام لوکاں نے بڑا جوش جذبہ نال حصہ لیو۔ کل 156 معاملہ دیکھا گیا جس ماں سیول فوجداری وغیرہ کا معاملہ شامل ہیں جن وچوں 144 معاملہ سالسی رضامندی تے سمجھوتا کے ذریعے حل کیا گیا ہے۔ 32 فوجداری تے 1 سیول معاملہ کو بھی اس دوران فیصلہ کیا گیا جتوں کل رقم 39,700 جمع کی گئی۔ راجوری صدر دفتر فورس اسٹیشن کی طرفوں ضلع پونچھ تے راجوری گا سرحدی گرایاں گا 40 بچہ نہ بھارت درشن واسطے روانہ کیو گیو۔ بی ایس ایف کا ڈپٹی انسپیکٹر جنرل آئی ڈی سنگھ نے صدر دفتر اسٹیشن تو ان بچہ نہ روانہ کیو۔ اس موقع پر بی ایس ایف کا دوجا افسر بھی موجود تھا۔ اپنے دورہ کے دوران یہ بچہ چندی گڑھ تے دلی جائیں گا جت وے بخ بخ تاریخی مقامات ور جائیں گا نالے کئی نامور شخصیات نال بھی ملاقات کریں گا۔ جموں کشمیر ہائی کورٹ جج تے ہائی کورٹ قانونی خدمات بارے کمیٹی کا چیئرمین جسٹس علی محمد ماگرے نے گزشتہ روز ضلع جیل جموں کو دورو لائیو۔ اپنا دورہ کے دوران انہوں نے جیل مکین بارے جانکاری لی جن ماں قیدیاں زیر مقدمہ تے عام قانون کے تحت بندیاں تے دہشت گرد معاملہ ور ملوث بارے معائنہ کیو۔ موقع ور ہی انہوں نے قانونی امداد خدمات کا خواہش مند قیدیاں تے زیر مقدمہ نہ قانونی خدمات دین واسطے حکم جاری کیو۔ انہوں نے جیل انتظامیہ نہ حکم دتو جے وے قیدیاں کا مقدمہ جن نہ قانونی امداد نال وابستہ ملازم دیکھ رہے ہیں ان مقدمہ ور اپنی نگرانی رکھیں۔
ते खास खास खबर एक बारी फिर पार्लियामेंट को सरमाई अजलास पलक में शुरू हो रही है। सरकार ने बुलाई कुल जमाती मीटिंग। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने सियासी पार्टियां तो पार्लियामेंट को सरमाई अजलास मायनी खेस बनाने की अपील की। जम्मू श्रीनगर कौमी शाहरा पर गड्डियों की आवाजाही बहाल हो गई है। श्रीनगर तो बनिहाल बिश्का रेल खिदमात भी हुई शुरू। पाकिस्तान ने जिला पुंछ में कब्जा लकीर व बिला इश्तियाल फायरबंदी मुआहदा की खिलाफ वर्जी की है। ते वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने अपना अमरीका का हम मनसब नाल बैंकॉक में आज कई मामला पर तबादला ख्याल किया जिसमें सिक्योरिटी दहशतगर्दी शामिल है। इसके नाल ही खबरों को जो बुलेटिन मुक गया।